सहारा चाहिए सरकार जिंदगी। शुरू कर रहा हूँ। आपसे गुजारिश ये है कि खुलूस मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए सुने। इंशाअल्लाह अज़ीज़, अगर अहले बैत अतहार की मोहब्बत में एक आंसू निकल गया, वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए तो हम सब का बेड़ा पार हो। आपकी तवज्जो किधर है? बात समझ में नहीं आ रही। आप क्या सोच रहे हैं, क्या समझ रहे हैं? थोड़ा मोहब्बत बना लीजिए सुनने का। आइए अब हम आगे से बेशतर मोहब्बत के साथ दरूद शरीफ पढ़ें। पढ़िए बाबा से बरम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नाज़िम साहब अल्लाह बड़ी अच्छी निजामत फरमा रहे हैं। मैं बात शुरू कर रहा हूँ। दश्ते बला को अर्श का ज़ीना बना दिया, दश्ते बला को अर्श का ज़ीना बना दिया, जंगल को मुस्तफ़ा का मदीना बना दिया, हर जर्रे को नजफ का नगीना बना दिया, तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया, तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया। एक मिसाल बोली जाती है, जरा आपकी तवज्जो हो तो मैं आपकी जरा सुनाना चाहता हूँ। लोग कहते हैं जान है तो जहान है, कहते नहीं जान है तो जहान है, मतलब जब जान की बात आ जाए और जहान देना पड़े तो दे दो। लोग कहते हैं नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत हुजूर सय्यद रिजवान मियां साहिब किबला, हुजूर सय्यद रिजवान मियां साहिब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हम लोग इसको बात करने का बैठ जाए, कोई बात नहीं, आपका काम हम करना है। बैठ जाइए, आप लोग बैठ जाइए, आप लोग बैठ जाइए। इधर सुनिए, लोग कहते हैं जान है तो जहान है, और जब जान की बात आ जाए तो माल दे दो, जहान दे दो, क्योंकि जहान जान से जी। लेकिन अगर इसकी बात करें, लोग कहते हैं जान है तो जहान है, लेकिन बाहर हुसैन आपकी अजमत को सलाम, आपकी रिफत को सलाम, आपकी शुजाअत को सलाम। इमाम हुसैन ने इस मुहावरे का फलसफा ही पलट दिया। तवज्जो चाहता हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। आका हुसैन ने इस मुहावरे का फलसफा ही पलट दिया। लोग कहते हैं जान है तो जहान है, आका हुसैन ने जान दे दी, जहान बचा दिया, जान दे दी, ईमान बचा लिया। लोग जान बचा के जहान बचाते हैं, आका हुसैन ने जान दे के ईमान बचा दिया। अब जरा थोड़ा थोड़ा बेदारी लाइए, नेटवर्क लाइए। हुसैनी है ना, हुसैनी, अरे बच्चे तो बोले या हुसैन, सारे लोग हाथ उठाइए, या हुसैन। हाँ, तकरीर करते करते इतना तो अब तजुर्बा हो गया, तुम सब लोगों को जगा तो सकते हैं। बोलिए या हुसैन। दश्ते बला को अर्श का ज़ीना बना दिया, जंगल को मुस्तफ़ा का मदीना बना दिया, हर जर्रे को नजफ का नगीना बना दिया, तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया। और बरेली का इमाम तो यूं कहता है, कितने महके हुए हैं मदीने के फूल, कितने महके हुए हैं मदीने के फूल, करबला तेरी किस्मत पे लाखों सलाम, करबला तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। दुरूद शरीफ पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं बात शुरू कर रहा हूँ, जरा तवज्जो का तालिब हो। रब कुरान में इरशाद फरमाता है, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ए महबूब, इन लोगों से फरमा दीजिए, मैं तुम्हें जो तबलीग कर रहा हूँ, तुम तक दीन के अहकाम पहुँचा रहा हूँ, मुझे तुमसे इस पर कोई उजरत नहीं चाहिए, कोई बदला नहीं चाहिए, कोई मुआवजा नहीं चाहिए, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। लेकिन ए महबूब, इनसे ये कह दो कि ये आपकी अहले बैत से मोहब्बत करें, ये आपकी अहले बैत से मोहब्बत करें। अल्लाह अकबर। एक बात मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, जितने भी नबी इस दुनिया में तशरीफ लाए, जितने भी रसूल आए, किसी भी नबी के लिए जायज नहीं कि दीन की तबलीग पे उजरत ले, किसी भी रसूल के लिए जायज नहीं कि दीन की
तबलीग पर उजरत ले, मुआवजा ले। अल्लाह अल्लाह, मुस्तफ़ा तो सारी कायनात में अफसल है, मुस्तफ़ा तो सारी कायनात में आला है, मुस्तफ़ा तो तमाम अंबिया के सरदार हैं। जब औरों के लिए उजरत लेना जायज़ नहीं तो फिर मुस्तफ़ा से खास करके क्यों मना फरमाया गया? ए महबूब, इन लोगों से कह दीजिए, अपने उम्मतियों से कह दीजिए कि मैं तुम्हें जो दीन की तबलीग कर रहा हूँ, मैं तुमसे इस पर कोई उजरत नहीं चाहता हूँ, कोई मुआवजा नहीं चाहता हूँ। अल्लाह अल्लाह, लेकिन एक बात है, इन्नल मवद्दत फिल कुर्बा, ये तुम्हारी अहले बैत से मोहब्बत करें तो कोई मोहतरम एतराज करने वाला कह सकता है अहले बैत की मोहब्बत ये भी तो उजरत है, अहले बैत की मोहब्बत ये भी तो बदला है। तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ, जरा करीब आ जाओ। रब फरमाता है इनसे ये कह दीजिए कि ये अहले बैत से मोहब्बत करें। अल्लाह अकबर। अब कोई कहने वाला कह सकता है अहले बैत की मोहब्बत भी तो उजरत है, अहले बैत की मोहब्बत भी तो बदला है। लेकिन मैं तुमसे कहना चाहता हूँ, तुम अली से मोहब्बत करो, ये अली की जरूरत नहीं है। तुम फातिमा ज़हरा की तौहीद करो, ये फातिमा ज़हरा की जरूरत नहीं है। तुम हसन से मोहब्बत करो, ये इमाम हसन की जरूरत नहीं है। तुम इमाम हुसैन से मोहब्बत करो, ये इमाम हुसैन की जरूरत नहीं है। तुम इमाम कासिम से मोहब्बत करो, ये इमाम कासिम की जरूरत नहीं है। तुम इमाम अली अकबर से मोहब्बत करो, ये इमाम अली अकबर की जरूरत नहीं है। तुम इमाम अली असगर से मोहब्बत करो, ये इमाम अली असगर की मोहब्बत नहीं है। तुम अहले बैत से मोहब्बत करो, ये अहले बैत की जरूरत नहीं है। तो आप कहो कि जनाब किसकी जरूरत है? अली से मोहब्बत करो, अली की जरूरत नहीं। फातिमा की तौकीर करो, ये फातिमा ज़हरा की तौकीर नहीं। हसनैन करीमैन से मोहब्बत करो, ये उनकी जरूरत नहीं। आप कहो कि किसकी जरूरत है? तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, ये हसनैन करीमैन की जरूरत नहीं है, ये तो उम्मतियों की जरूरत है, ये तो हमारी जरूरत है, ये तो तुम्हारी जरूरत है। अरे हसनैन करीमैन से दुनिया में मोहब्बत करोगे, मुस्तफा तुमसे मोहब्बत करेंगे, और जब मुस्तफा तुमसे मोहब्बत करेंगे, मेरा रब तुमसे मोहब्बत करेगा। और जिससे रब मोहब्बत करता है, दुनिया भी उसकी हो जाती है और आखिरत भी उसकी हो जाती है। फैज़ाने आला हज़रत हुज़ूर सय्यद अफरोज़ मियां साहिब क़िबला अज़हरी जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह। चल के बोलिए या हुसैन, या हुसैन। अल्लाह अकबर। जानते हो ये कौन हस्तियां हैं? जब ये आयत नाजिल हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मन क़राबतु हाउलाइ लज़ीना वजबत अलैना मवद्दतुहु। या रसूल अल्लाह, वो कौन अशख़ास हैं, वो कौन हस्तियां हैं जिनकी मोहब्बत को हम पर वाजिब करार दिया गया है? मेरे मुस्तफ़ा ने इरशाद फरमाया, सुनो वो अली है, सुनो वो फातिमा है, सुनो वो हसन है, सुनो वो हुसैन है। फबना हुआ, और क़यामत तक जितनी भी इनसे औलाद आएगी उन सब की मोहब्बत को वाजिब करार दिया गया है। अल्लाह अल्लाह, कौन अली है जिनके बारे में मेरे मुस्तफ़ा इरशाद फरमाए, मन कुन्तु मौलाहु फअलियुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ अली उसके मौला है। जिसके बारे में मुस्तफ़ा इरशाद फरमाए, अना मदीनतुल इल्म व अलियुन बाबुहा, अल्लाह अल्लाह, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। आज अल्लाह अल्लाह, हज़रत आयशा कहती है, आयशा का रज़ियल्लाहु ताला अन्हा क़ालत, हज़रत आयशा कहती है, ज़िक्रू अली की इबादत, जरा तवज्जो चाहता हूँ। हज़रत आयशा कहती है, अली का जिक्र करना इबादत है। आज लोग कहते हैं कि शिया राफ़ज़ी नाम निहात हुसैनी आज कहते हैं कि अली और हज़रत आयशा में जंग चली। आज ये लोग कहते हैं माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन, अहले बैत की मोहब्बत का ये झूठा जाम पिला के शैख़ैन की ये तौहीन करते हैं, हज़रत सिद्दीक़ अकबर की शान में तौहीन करते हैं। लेकिन मेरे मुस्तफ़ा ने हज़रत आयशा से चार दीवारी में घर में इरशाद फरमाया था, ज़िक्रू अली की इबादत। हज़रत आयशा अगर दुश्मनी करती थी तो हो सकता था छुपा देती, अली का जिक्र करना इबादत है ये हज़रत आयशा नहीं बताती। लेकिन ये लोग को नहीं, सहाबा में आपस में प्यार देखिए, लगन देखिए, ताल्लुक देखिए। हज़रत आयशा कहती है, ज़िक्रू अली की इबादत, अली का जिक्र करना इबादत है, अली का जिक्र करना इबादत है। बचल के बोलो सुभान अल्लाह, अली का जिक्र करना इबादत है। और हज़रत सिद्दीक़ अकबर के बारे में तो ये आता है, हज़रत सिद्दीक़ अकबर अली के
चेहरे को देखते, जहाँ बैठते वहाँ अली के चेहरे को देखते, जहाँ बैठते वहाँ अली के चेहरे को देखते। सहाबियों ने पूछा, ए सिद्दीक तुम अली के चेहरे को इतना क्यों देखते हो? अल्लाह अल्लाह, तो हजरत अली और हजरत सिद्दीक अकबर में तफरीक करते हैं, जो हजरत अली का छोटा जाम पिला के मोहब्बत का हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर की शान में गुस्ताखी करते हैं। मेरा चैलेंज है उन लोगों को, अब जरा तवज्जो से सुने, कान खोल के सुने, जरा हसद की ऐनक उतार कर सुने और ज़हन की खेत खोल कर सुने। हजरत सिद्दीक अकबर जहाँ भी बैठते हैं अली के चेहरे को देखते हैं, अल्लाह अली के चेहरे को देख रहे हैं। किसी ने पूछा, ए सिद्दीक अली के चेहरे को इतना क्यों देखते हो? तो सिद्दीक अकबर ने फरमाया, सुनो लोगों, तुम्हें मालूम नहीं है। सहाबा ने अर्ज किया, या अबू बकर सिद्दीक बताओ ना क्या बात है? हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, मेरे मुस्तफा ने फरमाया अली का चेहरा देखना इबादत है, अली का चेहरा देखना इबादत है। अरे कौन कह रहे हैं? ये सैयदना सिद्दीक अकबर कह रहे हैं अली का चेहरा देखना इबादत है। आओ आओ अहले बैत खान की शान में तुम्हें बताता हुआ चलो। एक हदीस पढ़ लो जरा, दिल के कानों से सुनो। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, हजरत अब्बास से रिवायत है, हजरत अब्बास कहते हैं, अली इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युहन नास अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास अला अय्युहन नास अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास जद्दुन व जद्दा अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास अबू व अम्मा अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास खालू व खाला अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास अम्मू व अम्मा हुमल हसन वल हुसैन जद्दुहुमा रसूलुल्लाह जद्दुहुमा खदीजतु बिन्त खुवैलद व उम्मुहुमा फातिमा बिन्त रसूलिल्लाह व अबूहुमा अली बिन अबी तालिब व अम्मुहुमा कासिम बिन व अम्मुहुमा जाफर बिन अबी तालिब व अम्मतहुमा उम्मे हानी बिन्त अबी तालिब व खालूहुमा कासिम बिन रसूलुल्लाह व खालातुहुमा ज़ैनब और रुक़ैया उम्मे कुलसूम बनाते रसूलुल्लाह। अल्लाहु अकबर। मुस्तफा ने आगे इरशाद फरमाया, जद्दुहुमा फिल जन्नह अबूहुमा फिल जन्नह व उम्मुहुमा फिल जन्नह व अम्मुहुमा फिल जन्नह व अम्मतहुमा फिल जन्नह व खालूहुमा फिल जन्नह व खालातुहुमा फिल जन्नह व हुमा फिल जन्नह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह से आवाज है। वाह वाह वाह। आप लोग क्या सोच रहे हैं? मेरी बात समझ नहीं आ रही। आप जिक्र हुसैन में बैठे हो रही थी खामोशी। अरे जहाँ हुसैन का नाम ले लिया जाए वहाँ तो मुर्दे में जान आ जाती है। तो जिंदा हो, मचल के बोलो सुभान अल्लाह, बोलिए या हुसैन, या हुसैन। मैंने तुम्हें हदीस सुनाई, इंशाअल्लाह अगर उसका तर्जुमा सुनोगे तो ईमान ताज़ा हो जाएगा। मचल के बोले सुभान अल्लाह, या हुसैन। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, लोगों मैं तुम्हें ऐसा रिश्ता बताऊं जो सारे रिश्तों में सबसे स्पेशल रिश्ता हो, सारे रिश्तों में सबसे स्पेशल रिश्ता हो। अल्लाह अल्लाह। आका ने इरशाद फरमाया, जो नाना के एतबार से सबसे बेहतर है, जो नानी के एतबार से सबसे बेहतर है, जो चाचा के एतबार से सबसे बेहतर है, जो फूफी के एतबार से सबसे बेहतर है, जो मामू के एतबार से सबसे बेहतर है, जो खाला के एतबार से सबसे बेहतर है, जो बाप के एतबार से सबसे बेहतर है, जो माँ की एतबार से सबसे बेहतर। किसी का बाप कुछ हो सकता है, किसी की माँ कुछ हो सकती है, तो हो सकता है दूसरे रिश्ते में गड़बड़ हो, लेकिन वाह रे हुसैन तेरी असमत को सलाम, तेरी रिफत को सलाम। आका हुसैन का रिश्ता देखो, रिश्ता। और ये मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, सुनो जरा दिल के कानों से। आका ने इरशाद फरमाया, जो नाना के एतबार से सबसे बेहतर है, जो नानी के एतबार से सबसे बेहतर है, जो बाप के एतबार से सबसे बेहतर है, जो माँ के एतबार से सबसे बेहतर है, जो मामू के एतबार से सबसे बेहतर है, जो खाला के एतबार से सबसे बेहतर है, जो चाचा के एतबार से सबसे बेहतर है, जो फूफियों के एतबार से सबसे बेहतर है। मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, सुनो मेरे सहाबियों, वो कोई और नहीं, हुमल हसन वल हुसैन, वो मेरे हसन और हुसैन का रिश्ता। सुभान अल्लाह। हसन और हुसैन का रिश्ता है। मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, जद्दुहुमा रसूलुल्लाह, उनके नाना रसूलुल्लाह है, उनकी नानी खदीजा बिन्त खुवैलद है, उनकी माँ फातिमा बिन्त रसूलुल्लाह है, उनके बाप अली इब्न अबी तालिब है, उनके चाचा जाफर इब्न अबी तालिब है, उनकी फूफी उम्मे हानी बिन्त तालिब है, उनके मामू कासिम इब्न रसूलुल्लाह है, उनकी खाला ज़ैनब रुक़ैया अल्लाह के रसूल की बेटियां हैं, उनकी खाला हज़रत उम्मे कुलसूम अल्लाह के रसूल की बेटियां हैं। फिर आका ने इरशाद फरमाया, लोगों सुनो, उनके नाना जन्नती है, उनकी खाला जन्नती है, उनके बाप जन्नती है, उनकी माँ जन्नती है, उनके चचा जन्नती है, उनकी फूफी जन्नती है, उनके मामू जन्नती है, उनके खाला जन्नती है। मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, सुनो लोगों, हसन जन्नती है, हुसैन जन्नती है,
کہتا ہے حسین سے محبت رکھنے والے حسین جنتی ہے. واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت حضور سید افروز میاں صاحب قبلہ ازہری زندہ باد زندہ باد. حسین سے محبت رکھنے والے حسینی جنتی ہیں. حسینی غزل کا بولو سبحان اللہ. میں بہت جلدی بات ختم کرنے والا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. حسنین کریمین کی کیا شان ہے. اللہ اللہ، یہ انوکھا رشتہ ہے، اسپیشل رشتہ ہے. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نوازوں کے بارے میں کیا کیا بیان فرمایا. ان سے محبت کرو، میں ان سے محبت کرتا ہوں. اور جو ان سے محبت کرتا ہے اللہ ان سے محبت کرتا ہے. آپ نے سنا نہیں، لیکن ہم صرف سنتے ہیں. اس سے جو مسائل حل ہوتے ہیں وہ ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. یہ کربلا معرکہ وجود میں آیا کیوں، اس کی وجہ کیا ہوئی، کوئی مطلب نہیں. ذرا توجہ چاہتے ہیں، کوئی مطلب نہیں. مسجد کی امامت، یہ امامت صغریٰ کہلاتی ہے، چھوٹی امامت. کوئی بات نہیں ہے، شیطان گڑبڑ کر رہا ہے، ذرا آپ کہیں اس کے لیے جائیں گے. مسجد کی امامت مسجد صغریٰ کہلاتی ہے. ذرا ایک توجہ، ایک بات میں تم سے کہنا چاہتا ہوں. مسجد کا امام دیکھو داڑھی پوری ہو، مسجد کا امام دیکھو انگوٹھا ہل رہا ہے یا نہیں ہل رہا ہے، اس پہ توجہ. مسجد کا امام دیکھو چوراہے پہ بیٹھتا ہے یا نہیں بیٹھتا، اس پہ توجہ. مسجد کا امام دیکھو حضرت امام صاحب اٹھ کے کھاتے نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، اور خود شراب کی بوتلیں چڑھا رہا ہے، پوچھ رہا ہے امام کے بارے میں. امامت صغریٰ کی جب بات آتی ہے تو ہم امام ایسا چنتے ہیں اس کا انگوٹھا نہیں ہلنا چاہیے، چوراہوں میں نہیں بیٹھنا چاہیے. اور ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سنو، جب ہم اپنا پیر چنتے ہیں تو بتائیے، جب پیر چنتے ہیں تو 10 انگلیوں میں انگوٹھی پہن رہا ہے کوئی مطلب نہیں، داڑھی بٹا رہا ہے کوئی مطلب نہیں. پکے حسینی ہے، حسینی جان دے دیں گے حسین کے نام پہ. نماز ایک ٹائم کی نہیں پڑھنا کوئی مطلب نہیں. مرید تو ہم اس لیے ہوتے ہیں نا، پیر صاحب کوئی وظیفہ بتاتے اور ہماری بلڈنگ بن جائے، عمارت بن جائے. اور پیر صاحب بھی یہ سوچنا ہے کوئی موٹا مرید پھنس جائے، موٹی مرغی پھنس جائے، میری بلڈنگ بن جائے. دونوں طرف سے پھنسا دے نا. مرید کی یہی منشا، پیر چاہ رہا ہے میری بلڈنگ بن جائے، مرید چاہ رہا ہے میری بلڈنگ بن جائے. ارے مسجد کا امام دیکھو تو تمام صفات اس میں دیکھو، اور پیر دیکھو تو کوئی مطلب نہیں. نماز چھوڑا حضرت طریقت ہے، طریقت ابے طریقت نہیں، یہ شیطانیت ہے، شیطانیت، یہ شیطانیت ہے، شیطانیت. اے حسینیوں سنو، صرف نعرہ لگانے سے کوئی حسینی نہیں ہوتا ہے، گریبان پھاڑنے سے حسینی نہیں ہوتا ہے، اپنے گالوں کو نوچنے سے حسینی نہیں ہوتا ہے. آقا حسین نے جو مشن کربلا میں چھوڑا تھا اس مشن کو آگے بڑھانا نام حسینی ہے. جو میرے مصطفیٰ نے آقا حسین کو مدینے میں پڑھایا تھا، جو میرے مصطفیٰ نے مدینے کی گلیوں میں حسین کو پڑھایا تھا، اور جو پیغام کربلا کے میدان میں میرے حسین نے ہمیں دیا ہے، اس پیغام کو فالو کرنا، آگے بڑھانا، یہی حسینی ہے. یہی حسینی ہے، صرف نعرے لگانا حسینی نہیں ہے. آج ہم داستانیں سنتے ہیں، سننا بہت آسان ہے، بہت آسان ہے سننا. لیکن سوچا ہے ہم سننا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن کرنا کسی کام کو بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، بڑا مشکل ہوتا ہے. میں بات ختم کروں. اللہ کربلا چلے گئے، اللہ آپ نے سب کچھ سنا ہے، لیکن امام حسین نے جو درس دیا وہ درس دے کر میں تم سے بات ختم کرنا چاہتا ہوں. جو امام حسین نے ہمیں پڑھایا وہ ہم نے پڑھنا ہے، سمجھنا ہے اور اپنی زندگیوں میں لانا ہے. پکے سچے حسینی بننا ہے، صرف نام کے حسینی نہیں بننا ہے، کام کے حسینی بننا ہے. میری بات لگے، اللہ کو برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے، اس پر غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے. اللہ اللہ، آپ نے دیکھا یہ 72 جانثاروں کا قافلہ میدان کربلا میں چلا گیا. پہلے
امام حسین کے عزیزوں نے اپنی جان کے نذرانے پیش کیے. اللہ اکبر. جب اہل بیت اطہار کی باری آئی نا، جب اہل بیت اطہار کے گلشن کی باری آئی، امام حسین رضی اللہ عنہ کے بڑے صاحبزادے امام علی اکبر، ہم شبیہ مصطفیٰ، ہم شکل پیغمبر، آگے بڑھے کہا بابا جان مجھے اجازت دیجیے، میں پیغام دینا چاہتا ہوں، تمہیں پیغام دینا چاہتا ہوں، ایک پیغام. واقعہ سنانا میرا مقصد نہیں. بابا جان مجھے اجازت دیجیے. آقا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لخت جگر 18 سال کے علی اکبر کو دیکھا. کہا بیٹا تمہیں دیکھتا ہوں تو میرے نانا، تمہیں دیکھتا ہوں تو نانا جان کی یاد آ جاتی ہے. تمہارے چہرے کو دیکھ کے مجھے سکون ملتا ہے کہ تم ہم شبیہ مصطفیٰ ہو، تم ہم شکل مصطفیٰ ہو، تم ہم شکل نانا ہو. اللہ اکبر. لیکن امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لخت جگر نور نظر کو اپنے سینے سے لگایا، الوداعی بوسہ کیا اور ایک تلقین کی تھی، ایک تلقین، ایک پیغام پڑھایا تھا آقا امام حسین نے. بیٹا جاگ گئے ہو، لوٹ کر تو نہیں آؤ گے، میدان کارزار میں تمہارے قدم تو نہیں ڈگمگائیں گے، ذرا توجہ سے سنیں. اللہ اللہ. امام علی اکبر نے کہا، امام علی اکبر کہتے ہیں اے میرے بابا جان، اے آقا حسین، میری رگوں میں خون بھی فاطمہ زہرا کا ہے. آہا، میری رگوں میں دودھ بھی فاطمہ زہرا کا ہے، میرے اندر بھی چلنے والا خون مولا علی مشکل کشا شیر خدا حیدر کرار کا ہے. اللہ اللہ. امام علی مقام نے اپنے بیٹے کو بوسہ دیا، اپنے سینے سے لگایا، تلوار تھما دی اور کہا بیٹا جاؤ. امام علی اکبر چلے گئے اور امام علی اکبر جب گئے، یزیدی کتوں نے دیکھا، یزیدی بھیڑیوں نے دیکھا علی کا شیر آ گیا ہے، حسین کا شیر آ گیا ہے. اللہ اللہ. امام علی اکبر تلوار چلا رہے ہیں اور جدھر کو جاتے ہیں عساکر یزید کی صفیں پلٹ دیتے ہیں. اللہ اللہ. گھجر مولی کی طرح امام علی اکبر اپنی تلوار سے ان کی گردنیں اڑا رہے ہیں. آقا حسین آگے بڑھتے ہیں کہ میں اپنے لال کو دیکھو تو صحیح کے میدان میں میرا لال کیسا کام کر رہا ہے، میرا سبق، میرا لیسنار میدان کربلا میں کیسا کام کر رہا ہے. میرے نانا جان نے جو مجھے پڑھایا تھا، میں نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہے، وہ میرا پیغام کیسے کام کر رہا ہے. لیکن اللہ اکبر، میدان میں اتنی گرد و غبار تھی، امام علی اکبر کو نہ دیکھ سکے. لیکن جدھر یزیدی لشکر بھاگتا ہے، آقا امام حسین سمجھ لیتے ہیں کہ میرے بیٹے کی تلوار سے بھاگ رہا ہے، بہت دیر ہو گئی چل رہی ہے. امام علی اکبر اپنی تلوار چلا رہے ہیں، کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے. کون ہے جو فاطمہ کے لال کا مقابلہ کرے؟ کس کی ماں نے دودھ پلایا ہے جو علی اکبر کا مقابلہ کرے؟ کس کے باپ نے ایسا سبق پڑھایا ہے جو امام علی اکبر کا مقابلہ کر سکے؟ بہت دیر ہو گئی، یزیدی کتے کٹ رہے ہیں، فاصلے جہنم ہو رہے ہیں، تھوڑی دیر ہو گئی، بہت دیر ہو گئی. امام علی اکبر نے گرد و غبار کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گھوڑے پہ سوار ہو گئے، میدان سے باہر آئے، اپنے بابا جان کی بارگاہ میں آ گئے، قدموں میں بیٹھ گئے، کہنے لگے بابا جان مجھے تو گھونٹ پانی کی ضرورت ہے، مجھے تو گھونٹ پانی کی ضرورت ہے، پانی. 3 دن سے پیاسا امام علی اکبر، ساری دنیا کے لیے پانی کی اجازت ہے، لیکن گلشن مصطفیٰ کی کلیوں کے لیے پانی کا پہرا ہے، جن کے صدقے ساری کائنات پلتی ہے، جو کوثر کے مالک ہیں، جو آب زمزم کے مالک ہیں، جو ساری کائنات کے مالک ہیں. آج اس کے گھر والوں پر ان یزیدی کتوں نے پانی پر پہرا لگا دیا. آقا امام حسین کہتے ہیں بیٹا پانی کی ضرورت ہے؟ ابا ہاں مجھے پانی کی ضرورت ہے. اور ابا اگر تم نے پانی پلا دیا تو پھر میں ان کو دکھاؤں گا علی کا شیر ہوتا کیسا ہے. چل کے بولے علی کا شیر ہوتا کیسا ہے. امام علی اکبر کہہ رہے ہیں بابا جان تو گھونٹ پانی چاہیے، تو گھونٹ پانی چاہیے. امام حسین امام علی مقام کہتے ہیں بیٹا پانی تو نہیں ملے گا، پانی پر تو پہرا ہے، تمہارا صبر ہے، صبر، تمہیں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا ہے. امام حسین امام علی مقام نے فرمایا بیٹا میری سوکھی ہوئی زبان کو چوس لو، 3 دن سے پانی نہیں پیا ہے، اب سوچو ذرا، توجہ کرو.
آقا امام حسین کہتے ہیں میرے نانا جان مجھے میری اسی زبان کو اپنی زبان سے ٹچ کرتے تھے، میری زبان چوستے تھے اور اپنی زبان مجھے چوساتے تھے۔ اللہ اللہ کہا بیٹا اسی سوکھی ہوئی زبان کو چوس لو۔ امام علی اکبر نے امام علی مقام امام حسین کی زبان کو چوسا، امام علی اکبر میں جان آ گئی، امام علی اکبر میں شجاعت اور بہادری میں اور استقلال پیدا ہو گیا۔ میدان غازہ میں تمہارا چلے گئے اللہ اکبر۔ پھر اسی طرح پورے دم کے ساتھ یزیدی کتوں کو کاٹنا شروع کر دیا، یزیدی بھیڑیے بھاگنے لگے، لیکن اللہ اللہ ایک یزیدی کتے نے نیزہ چلایا، امام علی اکبر کے سینے پر پیوست ہو گیا، امام علی اکبر گھوڑے سے نیچے آ گئے، اور جب گھوڑے سے نیچے آ گئے امام علی اکبر نے بے ساختہ پکارا یا بادرکنی یا بادرکنی یا بادرکنی، میرے بابا جان مجھے سنبھالیے، میرے بابا جان مجھے سنبھالیے، میرے بابا جان مجھے سنبھالیے۔ آقا امام حسین سمجھ گئے کہ میرا بیٹے کا وقت آ گیا ہے، میرا امام علی اکبر کا وقت آ گیا ہے۔ امام حسین توڑتے توڑتے امام علی اکبر کے پاس گئے، دیکھا امام علی اکبر گھوڑے سے نیچے گر گیا ہے، بے شمار جسم پر تلوار اور نیزوں کے وار ہے، زخم ہے امام حسین۔ امام علی مقام امام علی اکبر کو اپنی گود میں لے لیتے ہیں، دیکھنے لگا ہوا تھا۔ امام علی اکبر نے کہا بابا جان میرے نیزے کو نکالیے، میرے نیزے کو نکالیے، تمہارا شہزادہ پھر جنگ کرنے کے لیے کھڑا ہو جائے گا، تلوار اٹھانے کی سکت رکھتا ہے۔ اللہ اللہ تو مؤرخ نے لکھا ہے، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں البدایہ والنہایہ دیگر کتب تواریخ میں جو لکھا ہے میں تمہیں پیغام پڑھانا چاہتا ہوں۔ جب آقا امام حسین نے اس نیزے کو نکالا، جسم سے خون کا فوارہ نکلا، اور اتنا خون نکلا، اتنا خون نکلا، امام علی اکبر کی روح سے انسری سے پرواز ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امام علی اکبر شہید ہو گئے۔ اللہ اللہ میرے امام حسین نے اپنے 18 سال کے نوجوان کا لاش اپنے کاندھے پہ اٹھایا، اور اٹھانے کے بعد میں اپنے خیمے کی طرف آ رہے ہیں۔ کسی مؤرخ نے پوچھا میں جو تمہیں بتانا چاہتا ہوں، یہ تو بتاؤ یہ نوجوان کون ہے، یہ تو بتاؤ یہ نوجوان کون ہے، اس نوجوان کے کاندھے پر کس کی لاش ہے؟ تو کسی نے بتایا یہ لاش لانے والا امام علی مقام امام حسین ہے۔ کسی نے پوچھا کہ ان کے کاندھے پر کس کی لاش ہے؟ تو کسی نے بتایا ان کے کاندھے پر ان کے بیٹے نوجوان بیٹے علی اکبر کی لاش ہے، جو ہم شبیہ مصطفیٰ تھے، جو مصطفیٰ کی تصویر کامل تھے، جو نازوں کا بالا ہوا تھا۔ وہ مؤرخ لکھتا ہے قسم خدا کی آقا امام حسین کے کاندھے پر ان کے نوجوان بیٹے کی لاش تھی۔ میں نے امام حسین کے قدموں کو دیکھا، قدموں میں لرزہ طاری نہیں تھا، آپ آہو بکا نہیں کر رہے تھے، آپ گرتے پڑتے نہیں آ رہے تھے۔ اللہ اللہ، ہمارے گھر میں اگر چھوٹا سا حادثہ ہو جائے تو باپ الگ پریشان، ماں الگ پریشان ہوتی ہے، بھائی ہاسپٹل جانے کی پوزیشن میں ہو جاتے ہیں۔ کوئی ایکسیڈنٹ میں کسی کا شہزادہ مر جائے تو باپ کے حکم میں پانی ڈالا جاتا ہے، لیکن امام علی مقام کو دیکھو، امام حسین کی ذات کو دیکھو، یا امام آپ کے صبر پر سلام، یا امام آپ کی شجاعت پر سلام۔ نوجوان بیٹے کا لاشا کاندھوں پر ہے، لیکن مؤرخ لکھتا ہے قدموں میں لرزہ طاری نہیں ہے، قدموں میں لڑکھڑاہٹ پیدا نہیں ہے۔ اللہ اللہ، امام اپنے بیٹے کی لاش کو اپنے خیمے کی طرف لا رہے ہیں۔ جب حضرت صفیہ نے اپنے بابا جان کو دیکھا، اللہ اللہ امام حسین کو دیکھا، تو کہتی ہے پھوپھی زینب بابا جان کو تو دیکھو۔ بابا جان جب امام حسین کربلا کے میدان میں گئے تھے تو آپ کی عمر 56 سال 5 ماہ 5 دن کی تھی، اور اللہ کی قدرت سے نہ آپ کے سروں کے بال سفید تھے اور نہ آپ کی داڑھی مبارک میں کوئی بال سفید تھا، لیکن حضرت صفیہ کہتی ہے پھوپھی زینب دیکھو تو صحیح، بابا جان اس نوجوان بیٹے کو اپنے کاندھے پہ لا رہے ہیں۔ اللہ اللہ، جب میدان کربلا میں گئے تھے تو کوئی سر کا بال سفید نہیں تھا، کوئی داڑھی کا بال سفید نہیں تھا۔ جب نوجوان بیٹے کو اپنے کاندھے پہ لا رہے
मुअल्लिफ लिखता है आपके तमाम सर के बाल सफेद हो गए थे, आपकी पूरी दाढ़ी सफेद हो गई थी। हज़रत सफिया कहती हैं बीबी ज़ैनब देखो तो सही, बाबा जान को कमों ने नढाल कर दिया है, बाबा जान को कमों ने बुढ़ापे में डाल दिया है। अल्लाह अल्लाह, इमाम हुसैन की मोहब्बत को सीने में बसाने वालों, अपने आप को हुसैनी कहलाने वालों, हुसैनी पैगाम को अपनाओ। आका हुसैन ने सबको कुर्बान करके, अपनी जान को कुर्बान करके और सजदे में रख के ये कहा था अल्लाहुम्मा रज़ान बि रिज़ाइका व शुक्रान बि नमाइका, ऐ अल्लाह मैं तेरी रज़ा पे राजी हूँ, ऐ अल्लाह जो तूने मुझे दिया मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, ऐ अल्लाह जो तूने मुझे आज़माइश में डाला है मैं उस पर तेरा शुक्र अदा करता हूँ। मेरे अल्लाह ये बता तू राजी हुआ है या नहीं हुआ है, तू राजी हुआ है या नहीं हुआ है, तू राजी हुआ है या नहीं हुआ है। अल्लाह अल्लाह, गैब से आवाज आई, ए हुसैन मैं इतना राजी हो गया हूँ कि मैंने तुझे जन्नतियों का सरदार बना दिया है और जो तुझसे मोहब्बत करेंगे उन्हें जन्नत का हकदार बना दिया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे वसीयत मसलके आला हज़रत फैज़ान आला हज़रत मुफ्ती सैयद अफरोज मियां साहिब क़िबला अज़हरी जिंदाबाद अरे हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है। हर करबला के बाद कलमा शरीफ पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह व मा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।